बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। आज का हमारा जो टॉपिक है, और चूँकि हमारी पूरी कोशिश होती है कि रोज़ाना के हिसाब से 5, 7, 10 मिनट कुछ मोटिवेशन के हवाले से मैं बात आपसे करता हूँ। कुछ हम लोग टॉपिक ऐसा चूज़ करते हैं कि जो अभी चूँकि आप अर्ली स्टेज के ऊपर जो है वो अपनी बिज़नेस लाइफ आप शुरू करने जा रहे हो, तो उसमें आने वाले टाइम में आपको फ़ायदा मिले, और फिर आपने कैसे जो है वो अपना एक जो जिसको हम लोग कहते हैं कि अपना ज़मीर मुतमिन करना है उसको, और रूहानी तौर पे आपने कैसे सोचना है। क्योंकि एक बात जो है ना वो तय है, जैसे आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा कि अल्लाह पाक ने जो रिज़्क़ का एक दुनिया के अंदर एक सिस्टम बनाया है ना, उसको सारा मेंटेन करने वाली वो ज़ात ऊपर बैठी है। उसी ने फैसला करना है कि किसको कितना रिस्क देना है, और उस रिस्क का उस बंदे को भी सारा बता दिया इस्लाम ने कि उसने उस बंदे का रिस्क का इस्तेमाल कैसे करना है, उसको आगे यूज़ कैसे करना है। वो अगर अच्छे कामों की तरफ जाएगा तो उसको और ज़्यादा मिलेगा, अगर वो माड़े कामों की तरफ जाएगा तो आहिस्ता आहिस्ता एक टाइम आएगा वो बदहाली का शिकार हो जाएगा, उसके पास पैसा नहीं आएगा, कारोबार तबाह हो जाएगा, तो इन चीज़ों की तरफ वो चला जाएगा। तो आपने लाइफ के अंदर ना जो बनना है या जिन लोगों के साथ सलाम दुआ करनी है, वो करम याफ्ता लोगों के साथ आपने करनी है। तो करम याफ्ता लोग ना आपको बड़ी आसानी के साथ मिल जाते हैं माशरे के अंदर। आप करम याफ्ता लोगों के साथ जुड़ जाएंगे ना, उनके ऊपर जो करम हो रहा है उसमें आप उनसे हिस्सा वसूल कर सकते हो। ये बात बड़ी पढ़ी लिखी है। जैसे पुराने टाइम में भी या जितने भी आपके बड़े लोग थे, उन लोगों की ये बात है कि आप अच्छे लोगों के साथ उठना बैठना करोगे तो अच्छे बन जाओगे, बुरों के साथ करोगे तो बुरे बन जाओगे। वो अगर कोई बुरा दोस्त आपका बन गया, आप उसके साथ उठना बैठना आपने शुरू कर दिया, वो ज़बरदस्ती आपको नहीं लेके जाएगा बुरे काम की तरफ या बुरी जगह के ऊपर, वो ज़बरदस्ती आपको नहीं लेके जाएगा। उसके ऊपर जो नहुसत छाई हुई है, वो नहुसत में आप हिस्सा ले रहे हो। पॉइंट समझ आए? उस बंदे के ऊपर जो ऑलरेडी बुरा है, उस बंदे के ऊपर जो नहुसत आई हुई है अल्लाह पाक की तरफ से, आप उस नहुसत में हिस्सेदार बनने जा रहे हो, और आप उसके साथ रह रहे कि हिस्सेदार बन गए, उसकी नहुसत में हिस्सा आपने भी लेना शुरू कर दिया। जहां वो जा रहा है, जो बुरे काम वो करना चाह रहा है, आपने भी करने शुरू कर दिया, तो हिस्सेदार बन गए ना। इसी तरह आप एक अच्छे इंसान के साथ आपकी दोस्ती हो गई है, और वो बंदा हमेशा अच्छा है, रूहानी तौर पे अच्छा सोचता है, उसके ऊपर अल्लाह पाक का करम हो रहा है, और वो उस करम को जो है वो आजमा के बैठा हुआ है अपनी ज़ात के अंदर। तो आप जब उसके करीब चले गए, उसके बिल्कुल करीब हो गए, तो आपने उस करम में से हिस्सा लेना शुरू कर दिया। इसमें मैं थोड़ी सी 2-3 चीज़ें आपको बताऊँगा कि आपको कैसे पता चला कि यार ये बंदा करम याफ्ता है, इसके ऊपर अल्लाह पाक का करम है। तो ये 3-4 पॉइंट जो है ना, वो मैंने जो पढ़े हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो वो आजिज़ बंदा होगा, उसकी ना ज़बान के अंदर मिठास आपको फील होगी। आजिज़ होगा, वो तकब्बर नहीं करने वाला होगा, ना तकब्बर वाली बात करेगा और ना तकब्बर वाला कोई ऐसा काम करेगा जिससे लगे कि ये बंदा तकब्बर में। आजिज़ आप उसको पाओगे। फिर सिंपल होगा, बिल्कुल सीधा साधा बंदा होगा कि बहुत ज़्यादा फेमस भी है, तो आप जब उसके करीब जाओगे तो आप हैरान हो जाओगे कि यार ये तो बंदा बहुत सीधा साधा है, और हमने तो सोशल मीडिया के ऊपर या वैसे इसकी बड़ी बातें सुनी हैं कि हम तो इसका एक और इमेज लेके आए थे कि ये बड़ा प्राउडी सा बंदा होगा, इसको मिलने जाएंगे, ये टाइम नहीं देगा, ये बड़ी बड़ी बातें करेगा, नखरे वाली बातें करेगा, तकब्बर वाली बातें करेगा। लेकिन जब इसके करीब आए हैं तो ये तो बड़ा सादा सा बंदा है, लगता ही नहीं है कि ये वो कामयाब बंदा है जिसके सोशल मीडिया के ऊपर या लोगों के अंदर या माशरे के अंदर एक बड़ा नाम बना हुआ है कि यार फलां बंदे के एक नाम है। तो ये देखने में जब इसके करीब आए तो ये बड़ा सादा है, ठीक है। फिर सेकंड होगी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा नहीं करेगा। गुस्सा इंसान के ऊपर आता है, लेकिन बगैर किसी वजह के गुस्सा करना, हर वक्त गुस्सा करना, ये उसके अंदर नहीं होगा। वो हमेशा जो है वो मीठी बात करेगा, कोशिश करेगा कि मैं ऐसी बात करूं कि आप इससे कुछ ना कुछ सीख जाओ। ये बात जो वो करना चाह रहा है या कर रहा है, उसकी पूरी कोशिश होगी कि ये आपको आपके दिल में उतर जाए, आप इसके ऊपर अमल करना शुरू कर दो। गुस्से में कोई इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर निज़ाम रह जाए, आप अपने पाकिस्तान के अंदर तालीमी निज़ाम देख लें, पहले जो है वो मारपीट होती थी स्कूल के अंदर, अब उसको भी चेंज कर दिया गया है।
تو جتنے بھی ماہر نفسیات ہیں وہ بھی اس بات کے اوپر قائل ہیں، ان کا بھی اس بات کے اوپر متفقہ رائے ہے کہ جو بھی بچہ ہے اس کو غصے سے کچھ بھی نہیں آپ بنا سکتے، غصے سے کچھ سکھا نہیں سکتے. آپ کو پیار کی زبان جو ہے نا، یہ اس میں بڑی طاقت ہے. تو یہ کرم یافتہ لوگ جو ہے نا یہ غصہ نہیں کرنے والے ہوں گے. اگر کریں گے بھی صحیح تو ان کا بڑا شارٹ سا تھوڑے سے ٹائم کے لیے ان کا غصہ ہوگا، لمبے ٹائم کے لیے نہیں ہوگا. ناراضگیاں نہیں ہوں گی، پکی ناراضگیاں نہیں ہوں گی. شارٹ ٹائم میں اگر آپ کو تھوڑا سخت بھی بات انہوں نے کی ہے نا، وہ شارٹ ٹائم کے لیے آپ کو اس سخت بات کے اندر بھی ان کا پیار نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اچھا جی، تھرڈ نمبر کے اوپر ہے کہ وہ مخلص ہوں گے. یہ مخلص ہونا جو ہے نا اس معاشرے کے اندر اس وقت بڑا مشکل کام ہے، آسان کام نہیں ہے. ہر بندے کے ساتھ آپ مخلص ہو کے چل رہے ہو، ہر بندے کے لیے خیر سوچ رہے ہو، ہر بندے کو آپ جو ہے وہ منافع دینا چاہتے ہو، مخلص رہنا چاہتے ہو. دنیا آپ کی اس مخلص پن کا جو ہے وہ فائدہ اٹھانا چاہتی ہے. لیکن کرم والا بندہ جو ہے نا وہ یہ بات سوچتے ہی نہیں ہے کہ میں جتنا اندر سے مخلص ہوں لوگ میرا فائدہ اٹھا لیں گے تو کیا ہوگا، میرا بزنس ڈاؤن ہوگا. کیونکہ کرم یافتہ لوگ جو ہے ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ ہم لوگ جو دنیا کے اندر کامیابی ہمارے پاس ہے یہ ہماری اپنی نہیں ہے. ان کو پتہ چل جاتا ہے. اور جب ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ جو کامیابی اس وقت ہم لوگ جس کامیابی کی سٹیج کے اوپر موجود ہیں یہ کامیابی ہماری اپنی نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے جو کامیابی ہے یہ اللہ پاک کی ایک عطا ہے جو ہمیں ملی ہے. تو جب آپ کا مائنڈ یہ بن جاتا ہے کہ یہ جو کامیابی ہے، یہ جو رزق ہے میرے پاس، یہ اللہ پاک کی طرف سے مجھے ملا ہے، اس میں میری کوئی بہادری یا کوئی میری کامیابی نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے مجھے کامیابی ملی ہے، تو اس کو پھر کوئی فرق نہیں پڑتا. پھر لوگ اس کے ساتھ جو مرضی زیادتی کرنے کا سوچتے رہے، اس کو نقصان دینے کا سوچتے رہے، کیونکہ اس کا مائنڈ بن گیا ہے کہ یہ اللہ پاک کا کرم ہے جو میرے اوپر ہو گیا ہے، اور جب تک اس کا کرم میرے اوپر ہے تب تک لوگ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ وہی بندہ جو ہے وہ اپنا مائنڈ سیٹ کر سکتا ہے جس کے اوپر کرم ہے. جو بندہ بھی اپنی کامیابی کو جو اس وقت جس سٹیج کے اوپر ہے وہ کامیابی اس کو اپنی محنت قرار دیتا ہے، اس بندے کو ایوری ٹائم یہ خدشہ رہتا ہے لوگ میرے ساتھ جو ہے وہ ظلم کریں گے، مجھ سے یہ چھین جائے گا جو کچھ میرے پاس ہے، میں پھر غریب ہو جاؤں گا، میں گر جاؤں گا. ٹھیک ہے، میں نے یہ پیسے اس کو ادھار نہیں دینے، اگر اس کو ادھار دے دیے تو یار یہ ایسے ایسے ادھار بانٹتا رہوں گا تو میرے تو ختم ہو جائیں گی، میں تو پھر غریب ہو جاؤں گا. یہ دو بندے کر رہے ہیں. کرم والا بندہ جو ہے اس کے پاس سوال ہی گیا، اس نے دوسری بات ہی نہیں کی، اس نے کہا میرے پاس گنجائش ہاں ہے، یہ پکڑو جی، ٹھیک ہے جی. یا کوئی ضرورت کوئی اس کے ہیلپ لینے گیا، اس نے دوسری بات نہیں کی، اس نے اسی وقت کر دی، کیونکہ اس کو اس سے بدلہ چاہیے ہی نہیں. جس کے ساتھ اس نے احسان کیا ہے نا اس سے بدلہ اس کو چاہیے ہی نہیں بھائی. اس کو بدلہ چاہیے اللہ پاک کی ذات سے. اور اس کو یہ پتہ چل جاتا ہے کہ میں نے جو ادھر 50 روپے والا کام کیا ہے نا، میں نے اوپر والے ذات سے میں نے یہ 50,000 لے لینا ہے. اس کا اعتقاد بنا ہوا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ لو مجھ سے اور جتنا لے سکتے ہو لو، مجھ سے ہیلپ لو جتنی لے سکتے ہو لو، کیونکہ اس کو تو پتہ ہے کہ میں نے دن کے اندر جو میں نے لوگوں کے ساتھ اچھائیاں کی ہیں نا، شام کو میں نے بھائی جی مالک سے جا کے حساب لے لینا ہے کہ بھائی جی میرے اتنے بنتے ہیں مجھے دے دو. تب اللہ جب آپ امتحان میں ایسا ایسا پاس ہو رہے ہو نا، سٹیجز جو ہے وہ پار کرتے جا رہے ہو، پھر اللہ پاک جو ہے نا وہ کرم عطا کر دیتے ہیں. تو کرم کی طرف آپ نے جانا ہے. دنیا کے اندر پیسہ جو ہے نا، یہ میں نے ڈے فرسٹ سے بھی آپ کو بتایا، ریئل اسٹیٹ کے اندر بھی پیسہ ہے. آپ لوگ ریئل اسٹیٹ کا کام کرنے جا رہے ہو نا، تو ریئل اسٹیٹ کے اندر بھی پیسہ ہے. 2 نمبر طریقے سے بھی پیسہ ہے. آپ 1 سال کے اندر امیر بن سکتے ہو، لیکن دوسرے طریقے سے بھی خیر تقسیم کرتے ہوئے بھی پیسہ ہے. ریئل اسٹیٹ کا بڑا بزنس ہے. اس میں آپ اگر جائز طریقے سے بھی امیر ہونا چاہو، تھوڑا ٹائم زیادہ لگ جائے گا، آپ کو کون سا جلدی ہے، ہو جائیں گے نا یار. دیکھو بیسک انسان کی جو ضرورت ہے وہ ڈے ٹو ڈے ہمارے اخراجات کی ہے. آپ کے ڈے ٹو ڈے کے اخراجات پورے ہو رہے ہیں نا، آپ کو شام کی روٹی جو ہے وہ کسی سے مانگ کے نہیں کھانا پڑ رہی،
آپ اگر بیمار ہو گئے یا آپ کی فیملی کے اندر کوئی بیمار ہو گیا تو 5 10 15 20 50 ہزار روپیہ آپ کے گھر میں موجود ہے, آپ اس کو ہاسپٹل لے کے جا رہے ہو. تو یہ چیزیں آپ کی بیسک اگر انسان کی ضروریات آپ کے پاس ہے تو اس کے بعد آپ اللہ کا کرم تلاش کرو اور اسی کرم کے تحت امیر ہونے کا سوچو.